बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक केजी क्लास। कैसे आप सब लोग? और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लर्निंग को एंजॉय कर रहे होंगे। उर्दू किताब से जो है अब आप वाकिफ़ हो गए हैं, इसलिए आज किताब को रेडी कर लें क्योंकि अब मैं सदफ़ आ गई हैं कुछ नई एक्टिविटीज़ लेके और कुछ नई आवाज़ें लेके। तो आज जिन आवाज़ों की टीचर्स हम दोहराई करने लगे हैं वो है ज़ेर की आवाज़ वाले अल्फाज। तो जनाब ये वो आराब हैं जिनको बच्चों ने नर्सरी क्लास में भी सीखा था, तो आज हम उसकी फिर से दोहराई करने लगे हैं। मुझे उम्मीद है टीचर्स आपने बच्चों को ज़बर की आवाज़ वाले जो अल्फाज हैं उनकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करवाई होगी, क्योंकि जब आज हम हरूफ तहज्जी तो वही हैं, लेकिन जब उनकी आवाज़ें बदल जाती हैं आराब की वजह से तो हम बोलने में जो मिस्टेक्स करते हैं हमें उनको अवॉइड करना चाहिए और बच्चों की जो है वो वोकैबलरी को आवाज़ की बेस से जो है वो स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। तो आज जो किताब का सफ़ा है बच्चों उसमें बहुत सारी प्यारी प्यारी तस्वीर है। एक्टिविटी वही है, कुछ तस्वीर है जिनके बारे में हम बात करेंगे, फिर उनके ऊपर कुछ डॉट्स दिए हैं अल्फाज पे जिनको आप ट्रेस करेंगे क्योंकि आपने राइटिंग भी साथ साथ सीखनी है। लेकिन जो मेन चीज़ है फोकस करने की वो है इब्तदाई आवाज़, जिसकी पहचान आपको बहुत अच्छे तरीके से होनी चाहिए। तो चलिए देर नहीं करते और सबक शुरू करते हैं। देखते हैं आज आपकी किताब के सफ़े पे पहली तस्वीर किस चीज़ की है। ये एक ड्राई फ्रूट की तस्वीर है। हाँ जी, और जिनको ये पसंद है उनको इसका नाम फटाफट से आता होगा, ज़रा बता दें ये कौन सा ड्राई फ्रूट है। ये है इंजीर। अब बच्चों आपने इस पे फोकस क्या करना है, इंजीर, कि आपको इस जबर अलिफ के नीचे एक जेर नजर आ रही है। जब हमने एक जबर के सबक किया तो उसमें हमने जबर लगाई थी और अब हम एक जेर लगा रहे हैं। इसका मतलब है कि अ की आवाज अब अ ऊपर की तरफ अदा नहीं होगी, अब उसको हम नीचे की तरफ अदा करेंगे, जैसे ई, इंजीर। जरा मेरे साथ अदा कीजिए, इंजीर। अगर इसमें जबर लगा दूंगी तो ये आवाज बन जाएगी अंजीर। ये अंजीर नहीं है, ये इंजीर है। तो ई की पहचान की आवाज के लिए हम एक जेर नीचे लगाते हैं। हाँ जी, ये वही जेर है जो अरबी जुबान में भी हम जब सिपारा पढ़ते हैं तो उसमें हम सीखते हैं। तो ये है जी आवाज ई की, और फिर ई से बनता है इंजीर। अब इसी को सोच को आपने जेहन में रखना है और अगली तस्वीर बतानी है। ये क्या है? तितली। शाबाश। तो त की आवाज के नीचे जेर है, तो ये है तितली। अगर इसके ऊपर हम जबर लगा देंगे बच्चों तो ये बन जाएगी ततली। ये तो ततली नहीं है। अगर पेश लगा देंगे तो बन जाएगा तुतली, वो भी नहीं है। तो जब आप किसी लफ्ज को प्रॉपर तरीके से अदा करना सीखते हैं तो ये आराब आपने पहचानने आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब आपने जेर की आवाज़ को जहन में रखना है और आने वाली जितनी भी अब तस्वीर है उनमें शुरू की जो आवाज़ है उसमें जेर को फोकस करना है। तो अब जनाब ये है चिड़िया। च तो जो है ये हरूफ तहज्जी है, लेकिन च की जो आवाज है जेर लगा तो ची बन जाती है। ची, चिड़िया। दिल, दी, दिल। किताब, किताब, किताब। ये कताब नहीं है, ये कुताब नहीं है बच्चों, इसको आपने सही तरीके से बोलना है किताब, इसलिए इसके नीचे जेर है। राइटिंग की मशक करते हुए जेर लिखनी मत भूलिएगा। गिलास, गिलास। मिसवाक, मिसवाक। बिल्ली। ब के नीचे जब जेर लगाते हैं तो बी बन जाता है, तो ये है बिल्ली। सिक्का, सिक्का। गिलाफ, ग, गिलाफ। रिक्शा, री, रिक्शा। इस्त्री, इस्त्री। शाबाश। ये ना अस्त्री है ना उस्त्री है, ये इस्त्री है। जेर की आवाज को आपने सही तरीके से अदा करना है। ई की आवाज कीजिए, ये इस्त्री आता है। ये अलफ से इस्त्री नहीं पढ़ाना टीचर्स आपने, ये ई इस्त्री है। तो जनाब अब बारी आती है कौन सी? अब आपने प्यारे बच्चों इन तमाम तस्वीर के नाम खुद से अदा करने हैं और साथ साथ नीचे दिए हुए डॉट्स को ट्रेस भी करना है। लेकिन फोकस क्या है आज हमारा? आज हम जेर की आवाज़ के बारे में जान रहे हैं। हरूफ तहज्जी वही है, लेकिन हमने आज जेर की आवाज़ वाले अल्फाज का चुनाव किया है और उसी पे आज हम बात करेंगे।
آپ نے اپنی اس ایکٹیویٹی کے بعد کلاس روم میں موجود کچھ چیزیں دیکھنی ہے اور پھر سوچ کے بتانا ہے کہ کس کی آواز شروع میں ای کر کے نکلتی ہے. تو اس ایکٹیویٹی کو ٹیچرز ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ویڈیو کو پاز کریں, بچوں کے ساتھ 8 سے 10 منٹ لگائیں, کوشش کریں کہ بچے ای کی آواز والے صحیح الفاظ جو ہیں اپنے انوائرمنٹ میں سے آپ کو بتا سکیں. فوکس رکھنا ہے آپ نے ان کے تلفظ پہ تاکہ وہ غلط ادا نہ کریں. اینڈ دین گیٹ بیک فار دا نیکسٹ ایکٹیویٹی. تو پیارے بچوں, اب آپ نے کیا سیکھا آج کہ بہت سارے الفاظ ہمارے آس پاس میں موجود ہیں جن کی شروع کی آواز ایک کر کے نکلتی ہے. تو جو ایک کر کے آواز نکلتی ہے وہ ہے زیر کی, اور زیر کے الفاظ کے مجھے امید ہے آپ کو بہت سارے الفاظ آپ کے سامنے آ گئے ہوں گے. تو اب ہم کیا کریں گے ٹیچرز, اب میری طرف سے تو لیسن اینڈ ہو رہا ہے کہ آج ہم نے بچوں کو ایک کانسیپٹ دیا زیر کی آواز کا, جو یہ ان میں سے اکثر پلے گروپ اور نرسری میں یہ سیکھ چکے ہیں, لیکن اب ان کی جو ہے وہ کانسیپٹ کی کلیریفیکیشن آ رہی ہے حروف تہجی کی آوازوں کی مختلف شکلوں کے ساتھ. یعنی آواز جب آ, ای اور او بنتی ہے تو اس سے الفاظ بدل جاتے ہیں. تو ہم جو ہے آراب کر رہے تھے آج زیر کی آواز کے الفاظ. تو آپ نے آج ٹیچرز بہت ساری ان کو پریکٹس کروانی ہے. اگلی آواز سے پہلے جو اگلی پیش کا سبق آئے گا اس سے پہلے آپ نے زبر اور زیر, اب آپ کے پاس دو جو ہے وہ ساؤنڈز کا بینک آ گیا ہے, زبر کے بھی اور زیر کا بھی. اور ڈیورنگ جنرل کانورسیشن, جس وقت بچے مختلف سٹوریز بنا کے آپ کو سنا رہے ہوتے ہیں, اس وقت آپ نے بچوں کی الفاظ کی جو ادائیگی ہے اور حروف تہجی کی آوازوں کی جو فرق ہے اعراب کی وجہ سے, اس کو ان کو آپ نے اچھی طرح سے واضح کرنا ہے. یہ آپ کا ٹاسک ہے. تو گھر کا کام کیا ہے آپ کے لیے بچوں, اپنی پسند کے 3 حروف تہجی کی زیر کے ساتھ آواز والدین کو سنائیں اور اس کتاب کے صفحے کو بھی دہرائیں. ان حروف تہجی سے ایک ایک لفظ تلاش کر کے والدین سے اپنی کاپی پہ لکھوائیں. یہ آپ نے ان سے بھی رائٹنگ کروانی ہے. اور اگر آپ کے پیرنٹس کسی آواز کو غلط ادا کر رہے ہیں تو آپ نے ان کو بھی ہیلپ کرنا ہے کہ ان کو بھی سکھانا ہے کہ نہیں, انجیر نہیں ہوتا, انجیر ہوتا ہے, استری نہیں ہوتا, استری ہوتا ہے. تو بچوں, آپ نے جو سبق سیکھا وہ بھی آپ نے جو ہے کوشش کرنی ہے گھر جا کے اس کو ریپیٹ کرنے کی. ورک شیٹ رائٹنگ کے لیے بھی آپ کو دی ہے, لیکن یہ تمام الفاظ وہی ہیں جو آج کے سبق میں تھے. جب آپ کے پیرنٹس آپ کو نئے الفاظ جو آپ پوچھیں گے اور بتائیں گے ان کو, یا وہ آپ کو بتائیں گے کاپی پہ لکھیں گے, تو آپ ان کی لکھائی کی مشق بھی بعد میں کر سکتے ہیں, وہ آپ کے لیے نئے الفاظ ہوں گے. تو ٹیچرز زیر اور زبر کی آواز کے واضح فرق کو انشور کروائیے. کوشش کریں کہ بچے جو ہیں وہ کسی قسم کی تلفظ کی غلطی نہ کریں. آپ کا ٹاسک جو ٹیچر نوٹ میں موجود ہے اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے لیسن پلان کو اور ایکٹیویٹی کو ضرور کمپلیٹ کروائیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اگلے آواز کے لیے اللہ حافظ.